नादरीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम। सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ के साथ मैं साहबजादा हकीम मियाँ रशीदुर्रहमान आपसे मुखातब हूँ। तो नादरीन ग्रामी, आज हमने बहुत अहम मौजू लिया है गंजेपन का। तो नादरीन ग्रामी, ये गंजापन मर्दों में और औरतों में यकसां हो सकता है, क्योंकि हमारी जो बेटियां हैं उनके बाल बहुत कम हो जाते हैं, झड़ते रहते हैं और कम हो जाते हैं। और जो बच्चे हैं नौजवान, यानी 15 साल से 22 साल तक के बच्चे मेरे पास अक्सर आते हैं और जिनके बाल बिल्कुल ख़त्म हो चुके होते हैं, बल्कि वो गंजे हो चुके होते हैं और वो बड़े नादम होते हैं और परेशान भी होते हैं। तो नादरीन ग्रामी, इसकी मैं आपको वजह भी बताता हूँ और इसका इलाज भी मैं आपको बताऊँगा। तो नादरीन ग्रामी, आपसे इल्तमास है, गुजारिश है कि जो मैं नुस्खे देता हूँ वो तो मैं अपने तजर्बे के मुताबिक ठीक नुस्खे देता हूँ, लेकिन इसके बावजूद कुछ दोस्त जो हैं वो फ़ोन करते हैं इससे भी अच्छा नुस्खा और है। तो नादरीन ग्रामी, जो मैं देता हूँ ये सबसे अच्छे हैं, जो मेरे इस्तेमाल में है वो मेरे लिए वो सबसे अच्छे हैं। तो नादरीन ग्रामी, नुस्खा बनाना भी आसान है। आप किसी पंसारी के पास चले जाएं, आम नबाताती चीज़ें हैं, ये कुश्ते सादी नहीं है इसे कुश्ता नहीं करना पड़ता है या इसे ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती, तो ये नुस्खे तैयार हो जाते हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग पूछते हैं कि हकीम साहब, आपके पास दवाई बनी, आप भेज देंगे? तो भाई, आप अपने आप ख़ुद बनाइएगा, ये कौन सा बड़ा मसला है। मुझे एक फ़ोन आया था एक बुज़ुर्ग का, तो उसके बच्चे के पत्थरियाँ थीं, वो बच्चे की उम्र सिर्फ 5 साल थी। तो डॉक्टरों ने कहा भाई ये पत्थरियाँ तो बहुत ज़्यादा है, इसका पूरा मसाना पत्थरियों से भरा पड़ा है और ऑपरेशन होगा। तो उनका एक ही बच्चा है, पिछली उम्र में उन्हें अल्लाह ने बच्चे की नेमत से माला माल किया है। तो उसने मेरे से रब्ता किया, मैंने उसे नुस्खा बता दिया। जफ़ाकाश आदमी था, उसने ख़ुद बनाया, तैयार किया। जिस दिन उसने देना शुरू किया उसी दिन से पत्थरियाँ निकलनियाँ शुरू हो गई और वो कल मेरे पास आया तो उसके पास तकरीबन 15 से 20 ग्राम वो डलियाँ थी। मैं ख़ुद हैरान था कि छोटा सा बच्चा इतनी बड़ी बड़ी डलियाँ वो कैसे निकल। उसके पास रेत जो थी, जो बाद में रेत खारिज होती रही है, वो तकरीबन थी कोई 10 से 15 ग्राम वो थी। तो अब उसे सिर्फ शिकायत ये थी कि उसकी पोटी के साथ और पेशाब के साथ खून आ रहा था। तो मैंने उसे तिर्याक नंबर 6 बता दिया कि ये आप बनाइएगा तो दीजिएगा। उसने जाके पहली खुराक दी है तो वो बंद हो गया। तो भाई, मेरे बात करने का मतलब यह है कि आपने ख़ुद दवाई तैयार करनी है। तो नादरीन ग्रामी, ये था गंजेपन का। याद रखिएगा, उज़लाती असाबी यानी खुश्की सर्दी, जब इसकी कीमियाई तहरीक खुश्की स्टोर होती है तो नादरीन ग्रामी, खुश्की स्टोर होने से बाल झड़ने लग जाते हैं, क्योंकि बालों की असल खुराक कार्बन है और जब कार्बन ज़रूर से ज़्यादा बढ़ जाए तो जो बाल होते हैं वो गिरने शुरू हो जाते हैं। अगर इतदाल पे रहे तो बाल जो हैं वो बिल्कुल ठीक रहते हैं। तो याद रखिएगा नादरीन ग्रामी, जब बाल झड़ने शुरू होते हैं, हमारी बच्चियों के जब बाल झड़ने शुरू होते हैं तो उनके चेहरे पे कील और मुहासे आ जाते हैं और स्याहियाँ पड़ जाती हैं और उनका जो इतदाल होता है उसमें तखय्युर व तबद्दुल आ जाता है, ऊंच नीच हो जाती है, जिस वजह से उनके बाल घिरते हैं, चूँकि उनमें भी कार्बन आ सकती है। तो ख़ासकर जो नौजवान बच्चे हैं में कार्बन ज़्यादा होती है, कार्बन असल ताकत है। अगर नादरीन ग्रामी कार्बन कम हो जाए तो बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं, अगर ज़रूर से बढ़ जाए तो बाल जो गिरने शुरू हो जाते हैं। तो नादरीन ग्रामी, आपने अपना इतदाल कायम रखना है, इतदाल कायम रखना है, क्योंकि किसी भी चीज़, उज़लाती चीज़ यानी खुश्क चीज़ खाने से बेजा नहीं खानी, ज़रूरत पड़े खानी है। मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, नौजवान आदमी को हर चीज़ खानी चाहिए। नौजवान में क़ुव्वत मुदाफ़ियत होती है, उसमें ताकत होती है, खून ताज़ा होता है, उसकी हड्डियाँ ताज़ा होती हैं, नौजवान होते हैं। लेकिन बेजा होटलों और चटपटियाँ चीज़ें खाने से उनका जो बाल होते हैं वो फिर गिरने शुरू हो जाते हैं। तो याद रखिएगा नादरीन, जब हम उसकी ऐसे नब्ज़ देखते हैं, बिल्कुल ऊपर 4 उंगलियां तक कसी हुई ठोस, यानी वो उसकी जो स्ट्रोक होते हैं वो शदीद होते हैं
اور ان بچوں کو اکثر احتلام بھی ہوتا ہے اور ان کے چہرے پہ کیل مہاسے بھی آ جاتے ہیں اور بال بھی جھڑنے شروع ہو جاتے ہیں، اور جب وہ بال کو بالکل مشین پھروا دیتے ہیں تو ان کے داغ پڑ جاتے ہیں، کہیں سفید کہیں کچھ چانے اترنے شروع ہو جاتے ہیں، جسے اور پھر ہم پنجابی میں اسے سکری کہتے ہیں، اس کی بھرمار ہوتی ہے۔ ناظرین گرامی، جب آپ مختلف قسم کے شیمپو وغیرہ استعمال کریں گے اور تیل نہیں لگائیں گے تو نتیجہ تو پھر یہی نکلے گا نا۔ تو ناظرین گرامی، زبان اس کی سرخی میل ہوگی، آنکھوں میں ڈورے جو ہیں وہ بھی سرخ ہوں گے، اور پیٹ میں افارہ ہوگا، قبض ہوگی۔ تو ناظرین گرامی، جب یہ قبض وغیرہ ہوگی، خشکی زیادہ ہوگی، تو سمجھیں بال پھر گرنے شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر جو بال گرتے ہیں ان کے بعد وہ ہوتے بھی نہیں، دوبارہ اگتے بھی نہیں، اور جو کھڑے ہوتے ہیں وہ بالکل کمزور ہو جاتے ہیں، بالکل کیسے ہو جاتے ہیں اور کمزور ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، آپ نے کھانا بھی اپنی خوراکوں کو بھی درست کرنا ہے، اور آپ نے میرا جو میں نسخہ بتاؤں گا آپ کو، وہ آپ نے نسخہ بھی 1.5 سے 2 ماہ کھانا ہے، اور ایک میں روغن آپ کو بتاؤں گا، وہ روغن آپ نے بالوں کو ہلکا کروا لینا ہے، یا اس طرح ہی فروا لے، مشین فروا لے، تو بال جو ہیں وہ کم جب ہو جائیں گے تو وہ تیل جو ہے وہ آپ کی جلد میں جب آپ لگائیں گے تو وہ اثر بھی کرے گا۔ اگر بڑے بڑے بال ہوں گے تو وہ اثر تو نہیں کرے گا، بالوں کو آپ نے کٹوا دینا ہے۔ ناظرین گرامی، میں آپ کو 2 نسخے بتاتا ہوں، آپ نے یہ دونوں نسخے بنانے ہیں اور کھانے ہیں۔ یاد رکھیے گا ناظرین گرامی، آپ نے خوراکیں جو میں نے آپ کو بتانی آپ نے وہی کھانی ہیں، 3 نمبر اور 4 نمبر آپ نے خوراکیں کھانی ہیں، اور 4 نمبر آپ نے قہوہ پینا ہے، کبھی 3 نمبر اور کبھی 4 نمبر آپ نے قہوہ پینا ہے۔ تو ناظرین گرامی، نسخہ کچھ یوں ہے: لونگ 10 گرام، کلونجی 10 گرام، رائی دیسی 10 گرام، دال چینی 30 گرام۔ تو ناظرین گرامی، یہ معمولی چیزیں ہیں، آپ کو ہر پنساری سے یہ مل جائیں گی، یہ تو گھر کی چیزیں ہیں۔ تو آپ اس میں کون سا مشکل ہے؟ کوئی چیز اس میں مشکل نہیں ہے، آپ نے اسے لینا ہے، لے کے صاف کر کے اس کو آپ نے کوٹ لینا ہے، کوٹنے کے بعد آپ نے استعمال کرنا ہے۔ یہ خوراک آپ نے 1 ماشا سے 1.5 ماشا کھانی ہے۔ اور نسخہ نمبر 2 آپ نے یہ بھی بنانا ہے، یہ بھی عام چیزیں ہیں، ہم پنساری سے مل جاتی ہیں، بڑی سستی ہیں۔ اجوین دیسی 2 تولے، تیز پات 2 تولے، رائی دیسی 2 تولے، گندھک آملہ سار 6 تولے۔ تو آپ نے اس کا سفوف کرنا ہے، 1 ماشا سے 2 ماشے صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ آپ نے یہ بھی لینی ہے۔ تو ناظرین گرامی، بعض دوست جو وہ کہتے ہیں کہ جو گندھک آملہ سار ہے وہ زہر ہوتی ہے، تو ناظرین گرامی، یہ زہر نہیں ہوتی، یہ خوراکی ہوتی ہے۔ اگر زیادہ ہی آپ کو اس کے پہ کوئی شک پڑتا ہے تو آپ نے ایسا کرنا ہے، ایک برتن لے لینا ہے، برتن میں آپ نے گندھک آملہ سار کو آپ نے برتن میں ڈالنا، نیچے آگ جلانی ہے، جب وہ پگھل جائے تو اس میں دودھ ڈال دینا ہے جس میں وہ ڈوب جائے۔ تو 2-3 جب ابال آ جائیں گے، آپ نے نیچے اتار کے جب ٹھنڈی ہو جائے دودھ کو پھینک دینا ہے، اور وہ اسے خشک کر کے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ کوئی اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں، کسی قسم کا، اس کی میں ذمہ داری لیتا ہوں۔ تو آپ نے یہ کھانی۔ اور تیسرے نمبر پہ ناظرین گرامی، میں آپ کو بتاتا ہوں ایک روغن، آپ نے اپنے بالوں کو ہلکا کر لینا ہے، اور یہ روغن جو ہے یہ بھی کوئی مشکل نہیں ہے، یہ تو 5 منٹ کی بات ہے، 5 منٹ میں بن جاتا ہے۔ آپ نے لینا مشک کافور 1 تولہ، 7 پودینہ 1 تولہ، روغن تار بین 4 تولے، کافور کو باریک پیس کے اور 7 پودینہ اور روغن کو ایک شیشی میں ڈال کے آپ نے 5 منٹ دھوپ میں رکھنا ہے۔ پھر اس میں 1 پاؤ کسٹریل ڈال لینا ہے، تو آپ کا یہ تیل جو ہے تیار ہو گیا۔ آپ نے صبح شام اس کو آپ نے لگانا ہے، میں نے نیچے اس کی ترتیب تیاری بھی لکھ دی ہے، تو آپ نے یہ استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کے بال جو ہے نا ساون بھادروں کی گٹاؤں جیسے ہو جائیں گے، اور ہماری جو بیٹیاں ان کے بال لمبے لمبے ہوں گے اور سلکی ہوں گے۔ تو آپ نے یہ استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ العزیز آپ اسے بہت اچھا پائیں گے۔ تو ناظرین گرامی، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، آپ نے اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔